बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये हसीन व जमील नौजवान मुल्क के मशहूर व मारूफ ताजिर का नूरे चश्म था। इसकी दुकान इस दरिया की तरह थी जिसमें सोने की नदियां गिर रही हों। वसीओ अरीज महल अपनी खूबसूरती में जन्नते अदन का मंजर पेश कर रहा था। इस महल में 50 कनीजें मौजूद थीं जो अपनी सफाई और हुस्न में गुलशन के रंगारंग फूलों की तरह थीं जिन्हें शबनम के कतरों ने धो डाला हो, या उस गुलदस्ते की तरह थी जिसे नई नवेली दुल्हन के अजलाए अरूसी में रखना मकसूद हो। लेकिन ये खूबरू और नवाबी शान शौकत रखने वाला नौजवान जिंदगी के असल और पुरलुत्फ पहलू से बेखबर था। एक दिन गुलामों और कनीजों के बाजार में इसकी निगाह अचानक इस परी पैकर हुरे तमसाल पर पड़ी जिसका चेहरा बदर तमाम को शर्मा रहा था और सुरमगी आंखें अपनी बारीक बारीक स्याह पलकों से बड़े बड़े जाहिदों को तड़पा रही थीं। गोरे रुखसार पर कुदरती गुंदा हुआ स्यातिल देखने वालों के दिलों को मगनतीस की तरह खींच रहा था। ओलों जैसे साफ शफाफ दंदान नीलगू आसमान पर चमकने वाले तारों की तरह जगमगा रहे थे। ये दराज गर्दन दिलरुबा जब फूल की नाजुक पत्तियों जैसे लब खोल कर मुस्कुराती तो मुंह से बिजली कूदने लगती। जूं जूं ये नौजवान इस हूर के अंग अंग पर नजर दौड़ाता एक से एक बढ़कर खूबी देखता। ये हूर उसकी आंखों के शीशे से होती हुई उसके दिल की गहराइयों में उतर गई। उसने मुंह मांगे दाम यानी 5 तलाई दिनार देकर उसे खरीद लिया, उसे घर ले आया, फिर वो इसका होकर रह गया। अब उसकी सूरत हाल ये थी कि दिन भर एक घड़ी दुकान पर बैठता तो बेकरार होकर घर आ जाता। उसकी गैरत गवारा न करती थी कि सूरज भी उस पर अपनी किरणें डाले या उसे बाद नसीम का झोंका छुए। जो ही ये दुकान खोलता जुदाई के तल्ख लम्हात उसे बेकरार कर देते। आतिश मोहब्बत सीने में मचलने लगती तो ये दुकान बंद करके दिलरुबा के शीरी आबे दहन से आतिशी शौक बुझाने मौजूद होता। हबीबा की मोहब्बत उसका सरमाया हयात और जिंदगानी का भेद बन गई, वरना इस नौजवान को जिंदगी की लज्जतों का पता ही न था। इससे पहले ये नौजवान शायरों की इश्किया गजलों और बलीगे तशबीहात को अल्फाज बिलामायने समझता था। इसके नजदीक मंजरों की दिलफरेबी, रातों की चांदनी, सुबह की तरोताजगी कोई चीज न थी। उसके नजदीक शौरा की गजलों की अहमियत थी तो इतनी सी जितनी अजमी इंसान को अरबी अशार से होती है। वो जानवरों की तरह अल्फाज तो सुनता है लेकिन मानी से बेखबर रहता है। जब इसे इश्क से वास्ता पड़ा तो जान गया कि इन अल्फाज के अंदर वो हकाइक हैं जो दिलों को तड़पा देते हैं और कलेजे को चीर देते हैं। जूं जूं दिन गुजरते गए जुनून मोहब्बत बढ़ता गया। तिजारत का बर्फाब मोहब्बत की आंच में मचलने लगा। दुकान बंद रहने लगी। जमा शुदा सेम और जर निकलने लगा। साल हर साल की जमा की हुई दौलत शबनम के कतरों की तरह बिखरने लगी। लेकिन ये नौजवान जर्रा परवाह न करता क्योंकि इसे ऐसी हबीबा मिल गई जिससे एक घड़ी का विसल कायनात की दौलत से बद दर्जा बढ़कर था। ये अपने ग्राहकों को दुकान पर खड़े छोड़कर हूरे तमसाल हबीबा का दीदार करने चला जाता। जब भी नेक वक्त समझाती कि जाओ और मालो दौलत की खबर करो, तिजारत करो और सरवत बचाओ, तो ये कहता मुझे सेम जर और दौलत और सरवत से क्या गर्ज, बस तू ही मेरी सरवत और तिजारत है। वो जब भी बात करना चाहती ये नौजवान उसके फूल की पत्तियों जैसे नाजुक होंठों पर किबला जमा कर खामोश करा देता। बिलाखिर तिजारत खत्म हो गई। सोने का कुआं खुश्क हो गया। असासे फरोख्त हो गए। कनीजें बिक गईं तो इसने महल के मरमरी पत्थर फरोख्त करने शुरू कर दिए। जाने वाले माल का गम, न गुमशुदा खजाने का अफसोस। इसे हबीबा की मोहब्बत में भूख से ग़िज़ा और प्यास से सैराबी हासिल होती। वहशत से सुकून और सर्दी से हरारत नसीब होती। इसके गोरे चिट्टे रुखसारों ने इसे फूलों से बेनियाज कर दिया क्योंकि इसे मोतियों के बदले महबूबा के ओलों जैसे शफाफ दंदान और शहद के बदले महबूबा का शीरी आबे दहन मिल गया। इसके रेशम जैसे नर्म और नाजुक बदन की खुशबू मुश्क खतन का नैमुल बदल थी। इसकी गोरी और चौड़ी छाती में इसकी दुनिया आबाद थी। इसके यहाँ अंधेरी रात के वक्त महबूबा जैसी कंदील रोशन रहती थी जो रात को रोशन दिन में बदल देती। अलगर्ज मोहब्बत का फसल पक गया और बर्दाश्त का वक्त आ गया, लेकिन खिजा या बहार में नहीं बल्कि शदीद तरीन सर्दी के मौसम में। और इन दोनों के घर में फिक्रो फाका के दिन थे। घर भर में ले देकर सिर्फ एक चटाई रह गई थी
जिस के धागे टूट रहे थे और रुई के टुकड़े मट्टी से मेले हो रहे थे। इस बेचारी को दर्द ज़ा शुरू हुआ तो वो इस चटाई पर पिछाड़े खाने लगी। ये नौजवान अपनी हबीबा के दर्द को अपनी पसलियों में महसूस कर रहा था। उसकी हर चीख उसके दिल पर खंजर की तरह पेवस्त हो रही थी, लेकिन भला क्या कर सकता था। जब तकलीफ नाकाबिले बर्दाश्त हो गई तो इस बेचारी ने कहा, ए मेरे महबूब, मैं मर जाऊंगी, जा मेरे लिए कुछ रोगन शहद और आटा ले आ और जल्दी कर, अगर देर हो गई तो मुझे जिंदा न पाएगा। ये घर से निकला और दीवाने की तरह दौड़ दौड़ कर मतलूबा अशिया तलाश करने लगा। दुकानें और बाजार बंद थे, लेकिन लोग घरों में मजे की नींद सो रहे थे। लेकिन मोहब्बत का मतवाला परदेसियों की तरह मारा मारा फिर रहा था। ये दौड़ता हुआ बगदाद के पुल पर जा पहुंचा। इसका अगर कोई घर था तो वही जिससे निकल कर आया था, और अगर कोई गमख्वार था तो वही औरत जो दर्द से मर रही थी। इसके दिल में खतरनाक वसवसे पैदा होना शुरू हो गए। इसे अपनी महबूबा के खात्मे के बाद आने वाली वहशत और काट खाने वाली तन्हाई का खौफ लर्जा रहा था। जब वसवसों ने भयानक मंजर पेश किया तो सोचने लगा, अगर दजला में छलांग लगाकर मैं भी जिंदगी का खात्मा कर लूं तो शायद अगले जहां में इकट्ठे हो जाएं। दजला का पानी रात की स्याह चादर ओढ़े रक्स कर रहा था। चारों तरफ यख बस्ता खामोशी छा चुकी थी। ये छलांग लगाना ही चाहता था कि इसे अपनी हबीबा का इंतजार और तकलीफ याद आई। अपनी दर्द मांदगी और नाचारी ने उसे ये दुआ मांगने पर मजबूर कर दिया, ए मेरे अल्लाह, मेरी हबीबा और जो कुछ इसके पेट में है वो तेरे सपुर्द करता हूँ। इसके बाद लंबे चौड़े ख्यालात बर्क रफ्तारी से उसके जहन पर गुजरने लगे। ये छलांग लगाने से पहले सोचने लगा कि इस यख बस्ता पानी में मौत जल्दी आ जाएगी या देर से। आया मुश्किल से दो चार होना पड़ेगा या नहीं? क्या अल्लाह खुदकशी करने वालों की जवाब तलबी नहीं करेगा और हुक्म अदूली करने वालों को सजा न देगा? क्या अल्लाह ताला ने खुदकशी हराम नहीं की? क्या ये जान उसकी मलकियत नहीं जो उसने बतौर अमानत बंदे को दे रखी है? ये जान न मेरी है न मैंने पैदा की है। फिर याद आया कि मैंने जो अल्लाह ताला से दुआ की है और महबूबा को उसके सुपुर्द किया है, तो क्या वो ऐसे ही रायगा जाएगी? मरने के बाद मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा? ईमान जाग उठा और ये वापस मुड़ने पर आमादा हो गया। लेकिन मुस्तकबिल के भयानक खौफ ने फिर पांव पकड़ लिए। ये आंखें बंद करके कोई खतरनाक फैसला करना ही चाहता था कि एक गैर महसूस कुव्वत ने बाजू पकड़ लिए, और ये कुव्वत दरअसल दिल मोह लेने वाली वो सुरीली आवाज थी जो दूर से गूंजती हुई सुनाई दी। ये आवाज आबशारों और नहरों से होती हुई दजला पार कर रही थी। ये आवाज इस बात की अलामत थी कि रात खत्म और दिन शुरू हो गया। ये मुअज्जिन की आवाज थी जिसके इंतजार में चौपाए खड़े और परिंदे बैठे रहते हैं, जिसे सुनकर बुलबुलें चहचहाने लगती हैं और नमाजी जाग पड़ते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसे हय्याल फलाह के अल्फाज सुनकर दुनिया की सआदत और आखिरत की बुजुर्गी नजर आई। इसके असाब में कुव्वत और तवानाई दौड़ने लगी और वो वहां से वापस घर आ गया। इसने देखा कि पड़ोस की औरतें जमा थीं, जो इसकी आहो बका सुनकर जमा हो गई थीं। इसने इनसे अपनी बीवी की हालत दरियाफ्त की तो उन्होंने बताया कि ये फौत हो चुकी है, हालांकि वो बेहोश होकर सकते में थी। ये फौतगी की इत्तला सुनकर चीखता चिल्लाता, रोता पीटता, बाल नोचता, कपड़े फाड़ता हुआ दीवानों की तरह जिधर मुंह आया उधर चल पड़ा। उसके होशो हवास गुम हो गए और ये बस्तियों और शहरों में घूमता हुआ खुरासान जा निकला। अरब लोग मुर्रवत की वजह से खाना और बिस्तर मुहैया कर देते, लेकिन ये न पूछते कि तू कौन है और कहाँ जाना चाहता है। कुछ अरसे के बाद होशो हवास दुरुस्त हुए तो किसी वाकिफ कार ने उसे तिजारत के लिए पैसा दे दिया। चनाचे ये थोड़े ही अरसे में मालदार हो गया। घर में सोने चांदी की रेल पेल हो गई। ये अपने घर के पते पर पड़ोसियों को खत लिखता रहा। चनाचे इसने 66 खत लिखे, लेकिन जवाब एक कभी ना आया। जिस शख्स ने अज़दवाजी जिंदगी का हैस उठाया हो और बीवी की मोहब्बत में शीरी औकात गुजारे हों, वो भला क्यों कर तन्हाई की जिंदगी बसर कर सकता है। सोने और चांदी के दिरहम और दीनार से उम्दा खाने, बेहतरीन पोशाकें, आला सवारियां, बुलंद बाला कोठियां खरीदी जा सकती हैं, लेकिन हम मिजाज, हम ख्याल, दर्दमंद रफीका हयात का मिलना
قسمت پر موقوف ہوتا ہے۔ یہ نوجوان جب رات کو گھر کے دروازے بند کر لیتا تو شاندار ماضی کے پر لطف لمحات اور اپنی حبیبہ کے اوصاف یاد کر کے روتا۔ اسے اپنے بغدادی محل جو اپنی خستہ حالی کے باوجود محض دلربا کے دم خم سے گلشن نما تھے، اسے محل سے بہت پیارا لگتا تھا، جس میں سوائے سونے چاندی کے کوئی غمخوار نہیں تھا۔ اسے خراسان میں 28 سال بیت گئے، عمر کے بہار خزاں میں تبدیل ہونے لگی۔ یہ گھبرا گیا کہ اس سے کہیں اس حال میں ہی موت نہ آ جائے کہ وہ اپنی محبوبہ کی قبر بھی نہ دیکھ سکے۔ چنانچہ ایک رات یہ تصور اور وحشت ناک منظر بن کر سامنے آ گیا تو اس نے بغداد واپسی کا عزم بال جزم کر لیا۔ اس نے 28 سال کی کمائی ہوئی دولت میں 1000 طلائی دیناروں میں فروخت کر دی اور عمدہ پوشاک اور کچھ سامان خرید کر ایک قافلے کے ساتھ بغداد کی طرف چل پڑا۔ دل میں بس ایک ہی آرزو تھی کہ بیوی کی قبر پر ایک شاندار عمارت بنائے اور وہیں کا ہو کر رہ جائے، لیکن راستے میں قافلے پر ڈاکو ٹوٹ پڑے۔ انہوں نے قافلے والوں کو لوٹ کر قتل کر دیا۔ یہ رات کو مردوں کے درمیان سے اٹھ کر پیدل چلتا رہا اور سوچتا رہا کہ یہ دنیا دکھوں اور مصیبتوں کا گھر ہے۔ حبیبہ کی جدائی کا جان کا صدمہ دل سے اترا بھی نہ تھا کہ دوسرا صدمہ آن پڑا۔ یہ پھر خود کشی کا سوچنے لگا، مگر ایمان چونک پڑا اور اس نے یاد کیا، میں نے اپنی حبیبہ اور اس کے جینین کو اللہ کے سپرد کیا تھا اور اللہ کے پاس امانتیں ضائع نہیں ہوتی۔ کیا عجب کہ وہ امانت محفوظ ہی ہو۔ یہ ابھی سوچوں میں گم چلتا ہوا دریا کے کنارے آ پہنچا۔ اتفاق سے وہاں ایک بحری جنگی جہاز گزر رہا تھا۔ اس نے جہاز کی طرف اشارہ کر کے آواز دی۔ جہاز والوں نے اپنا رخ اس کی طرف کر دیا اور اسے اپنے ساتھ سوار کر لیا۔ اسلام کی خوبی یہ ہے کہ اس کے ماننے والے اپنے بھائیوں کو حقیر نہیں سمجھتے، خواہ وہ امیر ہوں یا غریب۔ انہوں نے اسے کھانا پیش کیا، یہ کھانا کھا کر سو گیا۔ جہاز دن بھر چلتا رہا۔ شام کے وقت یہ بیدار ہوا تو بغداد نظر آ رہا تھا۔ اسے بغداد اور دجلہ کا پرشکوہ منظر تعجب میں ڈالنے لگا۔ دجلہ کی سطح پر چھوٹی چھوٹی کشتیاں اور جہاز مچھلیوں کی طرح ادھر سے ادھر جا رہے تھے۔ کھجوروں کے درخت باہم معانقے کر رہے تھے، پانی کی موجیں رقص کر رہی تھیں۔ ان کا جہاز ان کشتیوں میں سے ایسے گزر رہا تھا جیسے کوئی جوان مرد حسینوں کی جمگھٹے سے گزر رہا ہو۔ امیر الجیش نے اسے بغداد کے اس پل پر اتارا جہاں یہ 28 سال قبل کھڑا چھلانگ لگانے کا سوچ رہا تھا۔ اس وقت اس کے دل کی کیفیت یہ ہو گئی کہ اب پھر سے روغن اور شہد خرید کر اپنی حبیبہ کو پیش کرے، لیکن فوراً متنبہ ہوا کہ یہ کوئی گھنٹوں کی بات نہیں بلکہ 28 سال کا عرصہ ہے۔ کتنے لوگ پیدا ہوئے اور کتنے فوت ہو گئے۔ وہاں سے اپنے ویران گھر کو ڈھونڈنے چل پڑا۔ وہاں پہنچ کر کیا دیکھتا ہے کہ اس ویران گھر کی جگہ ایک عظیم الشان مکان تیار ہو چکا ہے اور اس کے گیٹ پر مسلح نوجوان چاقو چوبند کھڑے ہیں۔ یہ سوچنے لگا کہ کہیں میں بھول تو نہیں گیا ہوں۔ واپس مڑا تاکہ پوچھ لے، لیکن پوچھے تو کس سے؟ ناشناسا چہرے ہیں، جگہیں تبدیل ہو چکی ہیں۔ اس کو اپنی آخری آرزو بھی پوری ہوتی نظر نہ آئی۔ وہ رجت کہکری میں تھا کہ اچانک اس کی نگاہ قدیمی دکان پر پڑی جس میں ایک نوجوان سبزی فروخت کر رہا تھا۔ یہ وہاں پہنچا تو اسے معلوم ہوا کہ اس نوجوان کا باپ عرصہ 20 سال سے فوت ہو چکا ہے اور یہ پرشکوہ محل امیر المومنین مامون الرشید کی دایا کے بیٹے کا ہے جو آج کل مملکت اسلامیہ کا سیکریٹری خزانہ ہے۔ اس دکاندار نے مزید بتایا کہ اس نوجوان کا قصہ بھی عجیب ہے۔ اس کا باپ نامور تاجر کا فرزند تھا۔ اس نے کنیز خریدی اور پھر اسی کا ہو کر رہ گیا، یہاں تک کہ سال بعد کنیز کو دردزا شروع ہوا تو وہ اس کے لیے خورد و نوش کی اشیاء لینے گیا جو اسے کہیں سے بھی نہ ملی اور نہ وہ خود ہی واپس آیا، لیکن میرے والد نے اس کی کنیز کی طلب پوری کر دی تھی۔ انہی ایام میں امیر المومنین ہارون کے ہاں بچہ پیدا ہوا جو کسی دائی کا دودھ نہیں پیتا تھا۔ جو ہی اس سے اس کنیز کا دودھ پلایا گیا تو اس نے فوراً پی لیا۔ اس دن سے یہ کنیز نومولود کی رضائی ماں بن گئی جو اسے کافی عرصہ دودھ پلاتی رہی اور وہ نومولود آج کل امیر المومنین مامون کے نام سے مشہور ہے۔ یہ تفصیل سن کر اس تاجر کے گرد زمین گھومنے لگی اور بے شمار شکوک اور امیدیں مختلف صورتوں میں اس کے دل پر برق رفتاری سے گزرنے لگیں۔ اس نے سبزی فروش سے پوچھا کہ ام الولد یعنی بچے کی ماں کہاں ہے؟ اس سوال کے جواب کا انتظار اس پر عرصہ قیامت کی طرح گزرنے لگا۔
جواب سننے کے لیے بےتابی کا یہ عالم تھا کہ وہ گویا کوئی ملزم ہے جسے عدالت سے قتل یا برات کا حکم سنایا جانا ہو۔ سبزی فروش نے بتایا کہ وہ کچھ عرصہ اپنے بیٹے کے ہمراہ امیر المومنین کے گھر جاتی رہی، لیکن آج کل اس سامنے والے محل میں رہ رہی ہے۔ البتہ اس وقت سے آج تک اس کی آنکھوں سے آنسو تھمنے میں نہیں آ رہے۔ یہ اسے چھوڑ کر جلدی جلدی محل کی طرف بڑھنے لگا۔ ساری تھکاوٹیں دور ہو گئیں، جوانی کی یادیں سینے میں رقص کرنے لگی۔ یہ حمد الہی کے ترانے گاتا ہوا چل رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ سبحان اللہ، میں جس محبوبہ کی قبر کے پاس دفن ہونے کے لیے آیا تھا وہ ابھی تک اسی انتظار میں ہے کہ محبوب آئے اور وہ اسے اپنے سینے میں بھری ہوئی محبت پیش کرے۔ اور وہ جنین جو موت کے دروازے پر کھڑا تھا، آج وہ مملکت اسلامیہ کا امین بیت المال یعنی سیکرٹری خزانہ بن چکا ہے۔ دروازے پر جا کر کھڑا ہوا تو گھر کے نوجوان مالک نے پوچھا، صاحب کیا تلاش کرتے ہو؟ اس کا دل دھڑکنے لگا اور سانس تیز ہو گئی، آنکھیں آنسو برسانے لگی، اس کا دل دھڑکنے لگا۔ بات کرنے کا یارانہ نہ رہا، بس اتنا ہی کہا، میں تیرا باپ ہوں۔ نوجوان نے تردد کے عالم میں کہا، میرے پیچھے پیچھے آؤ۔ یہ اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ دونوں یکے بعد دیگرے کئی صحنوں سے گزرتے ہوئے حرم تک پہنچ گئے۔ نوجوان نے اسے پردے کے پیچھے کھڑا کیا اور خود اندر چلا گیا تاکہ اپنی ماں سے اس کے متعلق پوچھ لے۔ اس کے دل نے گواہی دی کہ اندر میری حبیبہ ہی ہے۔ اس نے آواز دی تو وہ آواز پہچان کر برق رفتاری سے پردے سے باہر آئی اور اسے زندہ سلامت دیکھ کر خوشی کے آنسو بہانے لگی۔ چاہتی تھی کہ فوراً اس کے سینے سے لگ جائے، لیکن نوجوان بیٹے کی موجودگی میں حیا کی وجہ سے ایسا نہ کر سکی۔ سمجھدار نوجوان یہ دیکھ کر بغیر کچھ کہے سنے باہر چلا گیا تاکہ اس کے والدین جی بھر کر اپنی پرانی یادیں تازہ کر لیں۔ اس قصے کا اصل قصص منل تاریخ میں موجود ہے۔